बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर और आपके साथ तफसीलन बात करेंगे मलिया हाशमी से जवाब तलब। किस बात पर जवाब तलब किया गया है और ये मलिया हाशमी कौन है, ये इस पर तफसीलन बात होगी। लेकिन पहले बात होगी मुंह में छुरी बगल में राम राम। ये उल्ट काम हो गया भाई। हाँ, दुनिया भाई तब्दील हो गई है, इसलिए उल्ट हो गया। पहले मुंह में राम राम बगल में छुरी होती थी, लेकिन अब मुंह में छुरी बगल में राम राम है। और इसके साथ साथ अब नजरियात की नहीं, प्रोपेगेंडा की सियासत का दौर है। ये क्या है? अब 20वीं सदी को देखते हैं, जिसमें दो अजीम जंगें लड़ी गई। एक 1949 से शुरू हुई और 1920 तक गालबन चली। दूसरी 1940 से और लेकर फिर जापान पर अमेरिकन एटम बम गिराने तक वो जंग जारी रही। इन जंगों ने बहुत से नज़रियात और इनकलाब को जन्म दिया। उन दो बड़े जो नज़रियात थे, उनमें एक नज़रिया था कैपिटलिज्म और दूसरा था कम्युनिज्म। इसके साथ साथ कौमी नज़रियात और ख़ुसूसन नेशनलिस्ट नज़रियात ने भी उभार लिया, लेकिन ये दोनों नज़रियात हावी रहे और इन नज़रियात पर ही सियासत की गई। और आलमी सतह पर इन्हीं नज़रियात के तहत सर्द जंग का आगाज़ अमेरिकन और यूएसएसआर के दरमियान जारी और सारी रहा, उस वक्त तक कि जब तक यूएसएसआर का इन्हदाम नहीं हुआ। अब कम्युनिज्म कोई एक पायदार निज़ाम नहीं था, सिर्फ वो एक किताबों की हद तक तो अच्छा था, इससे आगे उसकी कोई अहमियत या आलमी सतह पर वो किसी हद तक कामयाब नहीं था। और वही हुआ, वो ख़त्म हो गया भाई। उसके ख़त्म होने के बाद पूरी दुनिया पर सरमायादाराना निज़ाम का गलबा आ गया और इसके तहत नज़रियात नहीं बल्कि प्रोपेगेंडा की सियासत की जाने लगी। और जब 21वीं सदी शुरू हुई तो बात ही टोटल प्रोपेगेंडे की तरफ चली गई। नज़रियात सब कुछ मर खप गया। इसकी वाज़ेह मिसाल इराक है, जहां अमेरिकन ने शोर मचाया कि भाई इराक के पास, सद्दाम हुसैन के पास दुनिया को तबाह करने वाले हथियार मौजूद हैं, बड़े मौलिक हथियार मौजूद हैं, और इराक पे कब्जा जमा लिया। फिर इसी तरह तमाम मशरिक़ वस्ता के साथ ऐसे ही किया गया। क्यों किया गया? क्योंकि अमेरिका को अपना असला बेचना था भाई। फिर इसके साथ साथ आप ईरान पे पाबंदियां, वो फलां है। इसके साथ साथ आप देख लें ईरान या रूस के साथ क्या हुआ, और रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग छिड़ गई। अब रूस के कोई भाई वो जहाँ वो भी जो हुक्मरान बैठा है वो भी एक केजीबी का साबका डायरेक्टर है और सियासतदान नहीं है बल्कि एक सिपाही है। तो सिपाही तो सियासतदान नहीं हो सकता, तो उसने भी मुल्क को जंग में झोंक दिया। इसी तरह भाई आपने वतन अजीज में देखें तो मामला यहाँ भी ऐसे ही है। अब नज़रियात पे नहीं, प्रोपेगेंडे की सियासत की जा रही है। इमरान खान ने एक प्रोपेगेंडा किया था। क्या था भाई? ये करप्ट हैं, चोर हैं, ये मुल्क को लूट कर ले गए हैं, इनका 200 अरब डॉलर जो है बाहर पड़ा है, वो जिस दिन इक़्तिदार में आएंगे हम 200 अरब डॉलर बाहर से लाएंगे। अब वो 200 अरब डॉलर तो भाई नहीं लाए और ना ही मुल्क के निज़ाम को सेट कर सकी, क्योंकि अपने पास तो कोई नज़रिया ही नहीं था, कोई सिस्टम ही नहीं था कि भाई हमने इस सिस्टम को कैसे चलाना है। वो जो मईशतदान अफलातून बना फिरता था असद उमर, वो एक मईशतदान है ही नहीं, उसने मईशत पढ़ी ही नहीं है, तो मईशतदान कैसे हो सकता है भाई? जो थे भी तो वो छोटे छोटे दुकानदार थे, दुकानदारी से इधर से उधर से माल मार मार के जो है वो बन गए अमीर कबीर बन गए, फिर वो हुकूमत में पहुंच गए। वो एक अलग बात है। बहरहाल जो प्रोपेगेंडा था, अब ये भी 200 अरब डॉलर अगर वाक़तन पड़ा भी था कुछ पाकिस्तानियों का, तो वो भाई कोई ऐसे तो नहीं पड़ा था कि इमरान खान जहाज़ पे जाएगा, वहाँ पड़ा होगा, उस 200 अरब को पैक करेगा या ऐसे ही उठा कर जहाज़ में भरेगा C-130 में और फिर उड़ा कर पाकिस्तान ले आएगा, इस्लामाबाद उतरेगा कि ये देखो मैं 200 अरब डॉलर लाया हूँ। ऐसे तो नहीं हो सकता ना भाई। तो बहरहाल लेकिन जो प्रोपेगेंडा कर रहे थे वो प्रोपेगेंडा कामयाब है। अब इस प्रोपेगेंडा को कामयाब करने के लिए भाई
سب سے بڑا جو اس وقت سورس ہے وہ سوشل میڈیا کا ہے. سوشل میڈیا کے تمام فورم پہ جن لوگوں کے لوگ بیٹھے ہیں وہ کامیاب ہے، ان کی سیاست بھی کامیاب ہے، وہ خود بھی کامیاب ہے. عمران خان صاحب کے لوگ ابھی زمان پارک میں جو کچھ ہوا، عمران خان کال کرتا تھا ٹویٹر پہ، فیس بک پہ، سارے جو ہے نا سوشل میڈیا کے فورم پہ لوگ ایکٹیو ہو جاتے ہیں، وہ لے آتے ہیں کہ بندے بھی نکال لاتے ہیں. اگر نہ بھی نکال سکیں تو وہ چیزیں دکھا دیتے ہیں جو کہ حقیقت میں ہو ہی نہیں ہوتی. دنیا کو وہ یہ باور کرا لیتے ہیں کہ بھائی عمران خان ہی بڑا لیڈر ہے. اور کیوں بڑا لیڈر ہے؟ کہ اس کے پاس سب کچھ ہے، اس کے پاس پاکستان کے مسائل حل کرنے کی کنجی ہے، چابی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس پہ اس وقت ظلم ہو رہا ہے. کون ظلم کر رہا ہے؟ محسن نقوی کی سرکار، شہباز سرکار. اور وہ سارا کچھ دکھا لیتے ہیں جو کہ حقیقتاً ہوا بھی نہیں ہوتا. ابھی جو یہ 2 خط لکھے گئے ہیں شری مزاری یا قاسم سوری صاحب نے جو باہر خط لکھے، ان خطوں کو تو ٹھیک ہے باہر بھیج دیا گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ٹرینڈ بھی چلایا گیا ٹویٹر پہ اور باقاعدہ اناؤنس کیا گیا. کیا مقصد تھا؟ کہ ملک کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں، سیاسی لوگ ہیں یا سٹیک ہولڈر ہیں، ان پہ پریشر ڈیولپ کیا جائے. اور اس کے علاوہ سوشل میڈیا پہ اس وجہ سے ٹرینڈ چلایا جا رہا تھا کہ بھائی اس ٹرینڈ کی وجہ سے جو ہے انٹرنیشنل میڈیا کی توجہ مبذول ہو، اور وہ مبذول ہو بھی چکی ہے. دوسری جانب جس طرح اسد عمر یا شاہ محمود قریشی اسلام آباد میں مختلف سفارتکاروں سے مل رہے ہیں، اس کو باقاعدہ فلمایا جا رہا ہے، باقاعدہ اس کی جو ہے نا وہ سوشل میڈیا پہ ان تمام ایکٹیویٹی کو پیش کیا جا رہا ہے. تو اس وجہ سے وہ کامیاب جا رہا ہے اور یہ دنیا کو باور کرانے میں کامیاب ہو رہے ہیں کہ بھائی ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے، ہم ہی پاکستان کے اصل مالک ہیں، ہم ہی پاکستان کا عمران خان سب سے بڑا لیڈر ہے. اب جبکہ دوسرے جو ہیں پیپلز پارٹی ہو گئی، نون لیگ والے ہو گئے، مولانا صاحب ہو گئے یا ANP والے ہو گئے، ان کے پاس بھائی سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہی نہیں ہے، سوشل میڈیا کی ٹیمز بھی موجود نہیں ہے. وہ کیسے اور کس طرح اپنی سیاست یا اپنی چیزیں پروموٹ کر سکیں گے؟ ابھی بہت کچھ کیا پیپلز پارٹی نے سندھ میں، بہت سے ترقیاتی کام کروائے، خصوصاً میڈیکل سائنسز میں دیکھ لیں، لیکن ان کا جو ہے وہ کہیں نام و نشان بھی نہیں ہے، لوگ جانتے بھی نہیں ہیں. جبکہ عمران خان صاحب نے کچھ نہیں کیا، وہ پھر بھی کامیاب ہے. اب اس کو دیکھیں، جو عمران خان صاحب نے ایک ٹرینڈ چلایا تھا، وہ جس وقت وزیر اعظم ہاؤس سے نکالے گئے تھے، وہ سیفر بھی لہرایا تھا اور ٹرینڈ چلایا تھا، کیا ہم غلام ہیں. وہ اس ٹرینڈ کے پیچھے کیا وجہ تھی؟ کہ وہ سوشل میڈیا کے ذریعے چلایا گیا. اب ہر بندے کے پاس یار موبائل ہے، سمارٹ فون ہے، وہ دیکھتا ہے، اس کے نظر آ جاتی، وہ دیکھتا ہے یار واقعہ کیا ہم غلام ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو امریکہ نے کیوں سازش کی. نہ بھائی اس نے ایٹمی پروگرام شروع کیا، نہ اس نے کوئی ملک کے اندر بڑے بڑے ترقیاتی کام کروائے کہ جس کی وجہ سے امریکہ کو اپنی چودراہٹ کے لیے خطرہ لاحق ہو گیا ہو کہ بھائی یہ بندہ آ جائے گا، یہ کل ہمارے سپر پاور کی جو طاقت ہے وہ چھین لے گا، پاکستان کو سپر پاور بنا لے گا. ایسا بھی کچھ نہیں کیا. بہرحال بھائی صاحب نے ایک طرف یہ ٹرینڈ چلا رہے تھے اور اس ٹرینڈ کا واضح مقصد یہ تھا کہ عوام کے اندر جو ہے وہ ہمدردی حاصل کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں وہ تمام عسکریت پسند قوتوں کو اپنے قریب لانا. اور وہی ہوا. جو لوگ امریکہ کے مخالف تھے وہ بھاگے عمران خان کے نزدیک آ گئے کہ بھائی دیکھیں یہ بھی تو ہمارا بھائی ہے، اس کے خلاف بھی امریکہ نے سازش کی ہے. یہ ابھی زمان پارک میں جو اقبال کو آپ نے دیکھا ہے، یہ اسی وجہ سے قریب آئے. اب بھائی یہی تو تھا کہ عمران خان ادھر فرم ظاہر کر رہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات استوار کیے جائیں، کیونکہ عمران خان جانتا ہے کہ امریکہ وہ طاقت ہے کہ جس کی پوری دنیا پر ہر بات ہر چیز اثر انداز ہوتی ہے. اسی لیے امریکہ میں وہ اپنے بندے یا اپنے لیے لابنگ کروا رہا ہے. دوسری جانب وہ ملک میں امریکہ کے خلاف مہم چلا رہا ہے. وہ رانے سنولے والی بات ہے نا، بظاہر مخالفت اندر سے بھائی.
और इसी तरह मुंह में छुरी बगल में राम राम। अब अमेरिका के खिलाफ इन लोगों की जबान तो छुरी की तरह चलती थी, कैंची की तरह चलती थी, और बगल में राम राम कि नहीं नहीं अमेरिका तू सुपर पावर है। तो ये भाई कहानी है, ये हकीकत है। जो प्रोपेगेंडा कर लेते हैं और अपने प्रोपेगेंडे की तशहीर कर लेते हैं वही इस वक्त कामयाब है। इसी तरह भाई मलिया हाशमी साहब ने भी एक प्रोपेगेंडा ही मास्टर है तहरीक इंसाफ की। इस बीबी ने कुछ दिन पहले एक ट्वीट किया था कि मुजाहिदीन पहुंच चुके हैं जमान पार्क में, अब जो है पुलिस वालों का इलाज तैयार है और उस हेलीकॉप्टर का भी इलाज मौजूद है, मतलब एंटी एयरक्राफ्ट गन मौजूद है। अब इस बीबी को FIA ने तलब कर लिया है, 28 मार्च को गालबन इसे तलब किया गया। हालांकि इसे बहुत पहले उठा लेना चाहिए था कि और पूछना था कि एंटी एयरक्राफ्ट गन कहाँ नस्ब की गई है लाहौर में, और उसे कहाँ से और कौन लेकर आया है। वो जमान पार्क में ही नस्ब की गई है, लाहौर में कहीं और नस्ब की गई है ताकि हेलीकॉप्टर गिराया जा सके। यही था ना उस बीबी का। बहरहाल इस बीबी को अब तलब कर लिया गया और इससे बाकायदा पूछताछ होगी। अच्छी बात है, ये खुशाइंद बात है। और जो इसने मुजाहिदीन का जिक्र किया था उसकी भी पूछताछ होगी। वो मुजाहिदीन कहाँ से आए थे और क्यों आए थे, वो इस वक्त कहाँ हैं। ये भी एक अहम अपडेट है जो कि आपके साथ शेयर की गई है। व्यूअर्स, व्लॉग के बारे में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। खुदा हाफिज़।